आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। डील या एहतजाज, ट्रंप से उम्मीदें और कानून का जाल, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहांजेब। जब डील का लफ्ज बोला या सुना जाता है तो बहुत सी डीलें दिमाग में घूम जाती हैं, चूंकि डील की इकसाम ही इतनी ज्यादा हैं। जैसे कि एक बिजनेस डील होती है जो बड़े कारोबारी अफराद या इदारे आपस में करते हैं, एक पैकेज डील होती है जो मल्टी नेशनल कंपनियां अपने कस्टमर्स को ऑफर करती हैं, ये प्रोमोशनल डील कहलाती है। फिर एक फास्ट फूड की डील्स होती हैं जो खाने पीने की शौकीन हमारी कौम बड़े शौक से एक्सप्लोर करती है। अब ये डील्स तो पूरी दुनिया में पाई जाती है, लेकिन एक ऐसी डील है जो सिर्फ पाकिस्तान में पाई जाती है और इस डील को लेने के लिए बड़े पापड़ बेलने पड़ते हैं, कड़ी से कड़ी शराइत मानना पड़ती हैं, मिन्नत तरला करना पड़ता है, कभी सख्त बयानात देने पड़ते हैं तो कभी खामोशी के रोजे रखना पड़ते हैं, कभी अंडरग्राउंड होना पड़ता है तो कभी दूसरे मुल्क जाना पड़ता है। ये बड़ी ही हॉट डील होती है और पाकिस्तान में सबसे ज्यादा मशहूर भी यही डील होती है और ये सियासी डील कहलाती है। इस डील को समझौता, सुलह और एनआरओ भी कहा जाता है और मजे की बात यह है कि ये डील लेने वाले मुख्तलिफ होते हैं, बदलते रहते हैं, लेकिन डील देने वाली कंपनी एक ही है। इस तरह की डील्स देने के राइट्स चूंकि एक ही कंपनी के पास हैं, इसलिए हर डील लेने वाला इन्हीं से रुजू करता है। आजकल फिर एक इसी तरह की सियासी डील का खूब शोर है और तो और हुकूमत के वजीर दिफा भी दिफाई पोजीशन से हटकर इसी तरह की डील के इल्जामात लगा रहे हैं। उनका इशारा बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ है, लेकिन यहाँ कुछ सवालात हैं, क्योंकि बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डील मिलने का मतलब सारे सियासी बंदोबस्त का बंद टूटने के मुतरादिफ है। सवाल यह है कि बानी पीटीआई को डील देगा कौन? क्या ये एस्टेब्लिशमेंट देगी और क्या एस्टेब्लिशमेंट डील देकर ये साबित करेगी कि 9 मई में बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई हाथ नहीं है और ये कोई सोचा समझा मंसूबा भी नहीं था? और फिर अगर एस्टेब्लिशमेंट डील देगी तो किन शराइत पे देगी? क्या ये शराइत रखेगी कि इस निज़ाम को चलने की गारंटी दी जाए? क्या वो ये शर्त रखेगी कि इलेक्शन धांधली का किस्सा खत्म समझा जाए? और जनाब, सवालात सिर्फ डील देने वाले से ही नहीं बल्कि डील लेने वाले से भी तो उठेंगे ना। क्या बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के निज़ाम जिसको वो मानते ही नहीं उसको चलने देंगे? क्या उन्होंने 2.5 साल जो मज़ाहमत की वो सब बेकार थी? उन्होंने अपने कारकुनों को जो एस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ मज़ाहमत का पाठ पढ़ाया वो झूठा था? क्या वो ऐसी डील लेकर अपनी सियासत दफन कर लेंगे? फिर सवाल ये है कि आखिर इस डील का शोर है क्यों? क्या वाकई बानी पीटीआई डील मांग रहे हैं या फिर ये हुकूमत या इस हुकूमत का खौफ है कि कहीं वाकई कोई डील ना हो जाए? ये सब सवालात तो जवाब तलब हैं, लेकिन इस उम्मीद का जवाब कौन दे सकता है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अमरीकी इलेक्शन से बांध ली है? वो पीटीआई जो कहती थी कि डोनाल्ड लू ने साजिश करके बानी पीटीआई को इक़्तिदार से निकलवाया है, अब वही पीटीआई दूसरे डोनाल्ड की जीत की दुआएं मांग रही है और कह रही है कि डोनाल्ड ट्रंप आएगा, खान को छुड़ाएगा। तो क्या ये सब इतना ही सादा और आसान है? ये भी प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे, मजीद इश्यूज भी शामिल करेंगे, लेकिन पहले लेते हैं ब्रेक। आप देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं आमिर इलियास राना साहब ने, दिफाई तज्ज़ियाकार हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से प्रोग्राम में शौकत बस्रा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। और आमिर इलियास राना साहब, जरा बात डील से पहले शुरू करते हैं जिसका इस वक्त काफ़ी शोर है। तो इमरान खान और मुक़्तदर हल्के कह लें या एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान गुज़िश्ता कुछ दिनों से डील की बड़ी खबरें हैं और आपने और बैरिस्टर सैफ ने भी ये कहा कि इसको डील ना कहा जाए, इसको अंडरस्टैंडिंग कहा जाए कि अंडरस्टैंडिंग हो रही है। तो सबसे पहले तो जरा ये बताएं कि ये डील और अंडरस्टैंडिंग जो है इसको डिफरेंशिएट कैसे करेंगे? देखें, मैंने अंडरस्टैंडिंग किसी डील के नतीजे में नहीं कही जी। मैंने प्रॉपर बात कही थी, मैं दोबारा दोहरा देता हूं कि इमरान खान की अहलिया की जमानत, और वो किसी भी मुलजिम की, चाहे वो इमरान खान हो, वो चाहे जैसे राना सनाउल्लाह ने अब कहा कि हम सब की भी जमानतें हुई थी, तो उनकी अहलिया की जमानत उसी तरह ही हुई है जिस तरह बाकी लोगों की हुई। टाइम लगा, कई लोगों को 2-2 साल लग गए, किसी को 6 महीने लगे। तो यही प्रोसेस बेगम बुशरा के साथ भी हुआ। लेकिन चूंकि जो तासुर दिया वजीर आला केपी गंडापुर साहब ने जी, उन्होंने देखें पहले 8 घंटे गायब हुए तो उन्होंने कहा मैं 2 दिन बाद बताऊंगा, यानी लाहौर जाके, वो वहां नहीं बोले। फिर उन्होंने बात जाके की 30 घंटे की एक रात की 2 मुख्तलिफ कहानियां पेश की और उन्होंने कहा कि आपको इसके असरात 2 हफ्ते बाद नजर आएंगे। तो यार लोगों ने गुफ्तगू शुरू कर दी कि ये जो जमानत हुई है इमरान खान की अहलिया की, ये उसका नतीजा है। तो उस पर मैंने कहा था कि आप ज्यादा से ज्यादा इसे अंडरस्टैंडिंग कह सकते हैं, लेकिन जमानत को मैंने बिल्कुल डील नहीं कहा। और फिर कल तो सुप्रीम कोर्ट में चली गई FIA। अब अच्छा, आपको पता है हमारे तज्जिया नगार मुख्तलिफ जो जर्नलिस्ट भी हैं वो ये बार बार, एक साहब कह रहे हैं
मुझे किसी की राय पे नहीं है मसला कि जनाब इमरान खान फौजी अदालतों में जा रहे हैं। एक ने कहा कि अगर वो नहीं माने तो उनका जनरल फैज हमीद के साथ कोर्ट मार्शल हो जाएगा। अच्छा, ये सब चीजें एक दूसरे के साथ मुंसलिक होती हैं, किसी को कोई इतला मिलती है, किसी को कोई इतला मिलती है कि जी आपको पता है, एक ने कहा कि जी वो सिर्फ उतने दिन अंदर हैं जितने दिन वो चाह नहीं रहे कि मैंने कोई डील करनी जी। अच्छा, अब जितनी गुफ्तगू है उसके ऊपर फिर तबसरा ही होता है ना। मैं और आप साफी हम मिल के अपनी इंफॉर्मेशन लेते हैं या तज्जिया करते हैं। अब भी पहले दिन से है, फौज ने तो ओपनली कहा हुआ है, 9 मई को 7 मई को कहा नहीं था कि आप माफी मांगे और सिद्के दिल से मांगे कि आप आइंदा 9 मई का काम नहीं करेंगे तो आपके लिए सियासत में रास्ता मौजूद है और आपने गुफ्तगू सियासतदानों से करनी है। फौज ने मेरी इत्तला के मुताबिक अभी तक तो अपनी राय नहीं बदली कि वो उन्होंने कोई अंडरस्टैंडिंग कर लिया या घुटने टेक दिए खान के आगे, जिस तरह लोग बात कर रहे हैं। सियासत में ये भी नहीं होता कि कुट्टी हो गई और किसी से कोई बातचीत नहीं होती। वजीर आला केपी उसकी सबसे बड़ी मिसाल है कि वो सबके दरमियान रास्ता भी बना रहे हैं, अपना रास्ता भी बना रहे हैं। वो धमकियां जो लगा रहे हैं वो पहले भी 3 दफा लगा चुके हैं, ठीक है, और वो हर दफा ये कह देते हैं। अब भी उन्होंने लेटेस्ट जो गुफ्तगू की वो ये कही कि जी वो ब्लड शेड हो जाना था, तो ब्लड शेड तो अब भी वो करने के लिए आ रहे हैं जब वो बिल्कुल उन्होंने ऐलान किया राना साहब। लेकिन पहले एक दो बातें और जरा क्लियर करें, फिर एक एक करके आहिस्ता चलते हैं कि आपने बुशरा बीबी की जो बात की, तो बुशरा बीबी की जो रिहाई है और फिर उसको FIA ने जो चैलेंज किया है, तो ये तो किसी अंडरस्टैंडिंग के तहत या उसका नतीजा तो नहीं है ना? ये देखें, मैं इसी बुनियाद पे तो कह रहा हूं ना कि जब जो लोग बातें कर रहे हैं तो फिर आप ये ले लें कि जी आप प्रेशर में नहीं आ रहे तो फिर हम आपके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जा रहे हैं। ठीक है, इशू ये है कि जो मामला एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के दरमियान है वो तो तय नहीं हुआ। अब आप उसको कहें कि जी पता नहीं कितना प्रेशर आ जाएगा, उसको साथ लोग ट्रंप के भी जोड़ रहे हैं। ट्रंप ने तो शकील अफरीदी का भी कहा था, क्या नवाज शरीफ ने दे दिया था? ये एब्सोल्युटली नॉट कहा था, एब्सोल्युटली नॉट कहा था। तो आज आप ये समझ रहे हैं, जो हमारे दोस्त मुशाहिद हुसैन इस फलसफे को लेकर मार्केट में निकले हैं, वो अब भी कह रहे हैं कि जी बिल्कुल ट्रंप आएगा उससे पहले आप फैसला कर लें। तो भाई आप क्लिंटन के दौर में भी वजीर इत्तलात थे और आप कहते थे इससे ज्यादा बड़ी मिसाल ही कोई नहीं है नवाज शरीफ और क्लिंटन से दोस्ती की। तो आप तो दोनों दफा एक ही बात कर रहे हैं ना कि इमरान खान लेकिन ये जो ट्रंप की आपने बात की, लेकिन क्या खबरें क्या हैं कि मुक्तदर हल्के इस हवाले से क्या सोच रहे हैं? चूंकि कुछ जराई ये कह रहे हैं कि वो ये सोच रहे हैं कि जरा 5 या 6 नवंबर तक देख लें, अगर ट्रंप आ जाते हैं तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मजीद सख्तियां हो सकती, आसानियां हो सकती हैं, और अगर ट्रंप नहीं आते तो ये जो अंडरस्टैंडिंग जिसको कहा जा रहा है ये भी खत्म हो सकती है। फिर क्या है ऐसा कुछ? नहीं, देखें ये कहानियां है ना हर तरफ से आ रही हैं। हमारी मिलिट्री जो है, जो एस्टेब्लिशमेंट है, उसका ताल्लुक पेंटागन के साथ चलता है और आपको पता है कि उनकी पॉलिसियां अपने हिसाब से चलती हैं। चाहे वो ट्रंप आ जाएं, उन्होंने पॉलिसियां चेंज करने की कोशिश भी बहुत की थी। वो गैर रिवायती सियासतदान भी हैं, वो ट्वीट करके सबको बता देते हैं कि मैं ये करने जा रहा हूं या मैं ये नहीं करने जा रहा। लेकिन ये फैसला इस तरह नहीं होगा जिस तरह हमारे सियासतदानों ने समझ लिया है। लोग गुफ्तगू कर रहे हैं कि पता नहीं क्या होगा। लोग तो, मैं नहीं समझता कि वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान में सियासी मंजरनामा तब्दील हो सकता है ट्रंप के आने से। लेकिन सर चूंकि एस्टेब्लिशमेंट देखें फिर आप और हमें देखना चाहिए। ठीक, अच्छा सर, ये जो एस्टेब्लिशमेंट की बात हुई और डील और अंडरस्टैंडिंग या मुफाहमत जो भी इसको नाम दे दें, वैसे अगर इस तरह की कोई चीज़ होती है तो आपके ख्याल में एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान को क्या दे सकती है और इमरान खान एस्टेब्लिशमेंट को क्या ऑफर कर सकते हैं इस वक्त में? देखें, 2 बातें हैं। इमरान खान पाकिस्तान के हैं ना जी, उनके ऊपर एक सबसे बड़ा इल्जाम ये लगा है 9 मई करने का, और ये इल्जाम मैंने और आपने ज्यादा कोर कमांडर्स की प्रेस रिलीजें, उनकी जो कॉन्फ्रेंसें हुई और फॉर्मेशन कमांडर्स की, कि हमारे पास तमाम तर सबूत मौजूद हैं। उसके अलावा प्रेस कॉन्फ्रेंसें मौजूद है जो मैंने अभी आपको जिक्र भी किया जी। तो मुझे ये बताएं कि अगर वो अंडरस्टैंडिंग कर लें और इमरान खान इस बात को मान लें तो हमारे लिए क्या मसला है? हम क्यों कहेंगे कि जी क्यों मसला कर रहे हैं आप? हमारी कोई जाती लड़ाई है किसी के साथ? ठीक, इशू ये है कि पाकिस्तान के अंदर किसी भी सियासी जमात ने कभी फौजी इंस्टॉलेशन पे, इन इदारों पे हमले नहीं किए। फिक्रेबाजी इमरान खान ने भी किया, नवाज शरीफ ने भी किया, वो जरदारी साहब ने भी किया। कोई सियासतदान मुफर नहीं है उसके अंदर के किसी ने अपने वक्त में जब वो मुश्किल में होता है वो बात करता है। हमला सिर्फ पीटीआई ने किया जो उनके लिए सबसे ज्यादा इस वक्त मुश्किल का बायस है आज तक भी। फिर ये कंफर्म हम समझें कि 2 साल से इमरान खान और एस्टेब्लिशमेंट जिस मुकाम पे हैं, जिस जगह पे हैं, वो एज इट इज वहीं पे हैं, कोई ऐसा दरवाजा कहीं नहीं खुला है जो 2 साल से बंद था वो अभी भी बंद है, कोई पेशरफ्त नहीं हुई है? आप मुझे ये बताएं कि कौन सी ऐसी पेशरफ्त है जो खान साहब ने कोशिश नहीं की कि वो मिलिट्री के घुटने टिकवा दें और वो अपने जोर पे लोगों के ताल्लुकात की बुनियाद पे और आम आदमी को लोगों सड़कों पे निकाल के वो सब कुछ मनवा लेंगे? अभी तक वो ऐसा कुछ नहीं कर सके।
کیا کر لیا ان کی پارٹی نے. ان کے جو نئے سیکرٹری جنرل ہیں وہ کہتے ہیں میں لوگوں کو اریسٹ کیسے کرا دوں جب تک 3-4 لاکھ نہ دے. شیر عبد المروت کہتے ہیں 3 لاکھ مجھے دے میں گھٹنے ٹکوا دیتا ہوں. یہ کہہ رہے ہیں میں مزید مشینری بھی لے کے آؤں گا جو بھی مجھے لانی ہوگی. تو آپ کہاں چڑھائی کرنے آ رہے ہیں؟ آپ وفاق پہ چڑھائی کرنے آ رہے ہیں نا, تو پھر شوق پورا کیجیے. جن کی ذمہ داری ہے سیکورٹی کی, پھر وہ بھی 245 کے تحت سامنے کھڑے ہوں. یہ ایک بات ہو رہی تھی, ایک طرف انڈرسٹینڈنگ اور دوسری طرف حتمی لاہے عمل دینا, تو یہ دونوں چیزیں ساتھ ساتھ کیسے چل سکتی ہیں؟ شوکت بسرا صاحب, آپ کے خیال میں کیا یہ وہی شاہکار ہے جن مذاکرات کا خان صاحب پچھلے 2 سال سے کوشش کر رہے تھے, یا جن کا سوچ رہے تھے, یا جس کی خواہش کر رہے تھے, یا یہ سب اغیار کی افواہیں ہیں؟ بھارت, مجھے تو یہ امید تھی کہ آپ میرے سے سوال کریں گی کہ رات جو ظلم, بربریت, سائیت, ایک میں بات کر لینا نا, انذار پنجوتا کے ساتھ ہوئی, اور جس طرح ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کو اغوا کیا جا رہا ہے, چوری امتیاز کی بیٹی کے ساتھ جو ہوا, جو بیوی کے ساتھ ہوا, اور پھر سب سے پہلے یہ دیکھیں یہ کہ آج یہ 2024 ہے, وہی ڈبہ فلمیں, گھسی پٹے اسکرپٹ, اور سب سے بڑھ کر یہ ہوا کہ ہم وہ جو منصور عوان ہے, جو ڈپٹی اٹارنی جنرل ہے, ہم تو سمجھ رہے تھے کہ شاید ابھی تک وہ گرفتار ہو چکا ہوگا, اور ہمارا مطالبہ بھی ہے کہ وہ تو ان اغوا کاروں کا سرغنہ ہے جس نے 48 گھنٹے پہلے باقاعدہ ہائی کورٹ میں یہ بیان ریکارڈ کروایا کہ وہ 24 گھنٹے بعد وہ مل جائیں گے, گھر واپس آ جائیں گے. اس کا مطلب ہے کہ وہ اغوا کاروں کے ساتھ رابطے میں تھے. تو ہم تو بار بار یہ کہہ رہے ہیں, بڑی زیادتی ہوئی ہے. ویسے ان کی جو حالت تھی اس کو دیکھ کر بھی بڑا دکھ ہوا, اور یہ نہیں ہونا چاہیے, اور میرے خیال سے آپ کو بھی اس پہ کلیکٹیولی بات کرنی چاہیے, چونکہ یہ آپ کو پتا ہے نا کہ کوئی نیا سلسلہ نہیں ہے, یہ دہائیوں سے یہ چیز جاری ہے, تو یہ نہیں ہونا چاہیے کسی کے ساتھ بھی اور کسی کے دور پہ. دیکھیں میں پھر کہہ رہا ہوں کہ جو آج ہو رہا ہے یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید یزیدیت یا فرعونیت سے بھی بات آگے بڑھ گئی ہے, اور الحمدللہ ہم اس کے باوجود کہ یہ تحریک انصاف کو ختم کرنا چاہتے تھے, عمران خان صاحب کو جھکانا چاہتے تھے, پارٹی کو کوئی ٹکٹ نہیں لے گا, کوئی نشان نہیں لے گا, لیکن اللہ الحق ہے, کیونکہ ایک فیصلہ انسان کرتا ہے لیکن ہوتا وہ ہے جو میرا رب چاہتا ہے. لیکن میں پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ بھی ذرا ڈیل پہ بھی آ جائے نا. میں جاننا آپ سے چاہ رہی ہوں کہ خان صاحب کی خاموشی کے پیچھے کیا راز ہے, کیونکہ پہلے وہ صحافیوں سے انٹریکشن کرتے تھے, اس طرح کا آپ نہیں کر رہے ہیں, اور اگر بات کرتے ہیں تو صرف حکومت کی مخالفت میں بات کرتے ہیں, ان کے خلاف بات کرتے ہیں, یا پھر جو جیل میں ان کے ساتھ بیت رہی ہے اس پہ بیانات دیتے ہیں. پہلے تو اسٹیبلشمنٹ کے فرق کا نام لے کر پھر الزام بھی لگایا کرتے تھے نا. ڈیل کے حوالے سے جواب دینے سے پہلے لیاز رانا صاحب نے ایک بات کہی, 9 مئی کے حوالے سے ہمارا بالکل موقف کلیئر ہے کہ 9 مئی کے وہ ذمہ دار ہیں جو CCTV فوٹیج فراہم نہیں کر رہے, وہ ذمہ دار ہیں جو جوڈیشل کمیشن نہیں بنا رہے, اور ہم یہ سمجھتے ہیں اسی لیے اس کو فالس فلیگ آپریشن رانا صاحب کہہ رہے ہیں آپ کا موقف سامنے نہیں آ رہا, وہ دوسری سائیڈ کا موقف بتا رہے تھے. میں بتا رہا ہوں, نہ معافی ہم نے پہلے مانگی تھی, نہ مانگیں گے, بلکہ معافی وہ مانگیں جو اس کے ذمہ دار ہیں جنہوں نے یہ فالس فلیگ آپریشن کروایا ہے. باقی رہی ڈیل کی بات, عمران خان صاحب سے پہلی بات تو کوئی جرت نہیں کر سکتا ان کے ساتھ جا کے یہ بات کرے, خواہ وہ ہماری پارٹی کا بندہ ہو یا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے جائے, جا کے ان کو کہے کہ آئیں ہمارے ساتھ ڈیل کریں, آپ پاکستان سے باہر چلے جائیں, آپ 3 سال خاموش رہیں, آپ کو جناب دوبارہ وزیر اعظم بنا. یہ کون سا میاں نواز شریف آصف علی زرداری ہیں جو 2 مہینے جیل نہیں کاٹ سکے تھے اور پورے پاکستان کے رونے چیخنے کی آواز. میری گزارش یہ, ڈیل ہم نے کرنی ہوتی نا, ہم پہ 2 قاتلانہ حملے ہو چکے, عمران خان صاحب پہ, آپ جو علی امین گنڈا پور صاحب کی یہ جو ابھی باتیں ہو رہی ہیں, جو کانسپریسی تھیوری چل رہی ہے, اس کے بعد تو یہ ہوا کہ عمران خان صاحب پہلے ہی 1 سال 3 مہینے سے ڈیتھ سیل میں بند ہے, اس کی بجلی بند کر دی گئی, ان کو خوراک وہ مہیا کی گئی جسے وومٹنگ ہو رہی تھی, رات انتظار پنجوتا مطلب خان صاحب ڈٹ کے کھڑے ہیں اور کوئی ڈیل نہیں ہے, اس لیے میری بات سنیں, کوئی ڈیل نہیں ہوگی, کوئی ڈیل نہیں ہوگی, ڈائیلاگ ضرور ہوگا, اور وہ بھی کن سے ہوگا, اسٹیبلشمنٹ سے. کیوں کرنا چاہتے ہیں کہ جن کے ہاتھ میں طاقت ہے, جنہوں نے یہ کٹ پتلیاں لائی ہیں, جنہوں نے یہ کٹ پتلی نظام بنایا ہے, جنہوں نے میاں نواز شریف جو ہار گیا تھا, تو وہ جو آپ مذاکرات کریں گے تو کچھ لو اور دو کے نتیجے جب ہوگا پھر ہی اس کا کوئی رول نہیں ہوگا اسٹیبلشمنٹ کا سیاست میں. یہی ایک واحد طریقہ ہے اگر پاکستان کو بچانا ہے تو 1973 کانسٹیٹیوشن پہ عمل کرنا ہوگا, اور کوئی طریقہ نہیں. رائٹ. حارث نواز صاحب, آپ اداروں کے بخوبی, حارث نواز صاحب مجھے سن سکتے ہیں سر؟ جی آئی کین ہیئر. آپ سر اداروں کے معاملات کو بخوبی سمجھتے ہیں, جانتے ہیں, اور ماضی میں آپ نے سیاستدانوں کے ساتھ جو ہے وہ کئی سیاسی ڈیلز اور پیکیجز وغیرہ دیے گئے, تو وہ بھی سب دیکھا ہوگا نا سر. تو اس وقت آپ سمجھتے ہیں کہ کیا عمران خان بالآخر ایک قدم انہوں نے آگے بڑھا دیا ہے اس ڈائریکشن میں, یا نہیں آگے بڑھے ہیں, یہ ساری باتیں افسانہ ہیں, یا پھر کوئی کسی قسم کی انڈرسٹینڈنگ ہو رہی ہے, نہیں ہو رہی ہے, کیا انفارمیشن ہے؟
دیکھیں پارس، اگر آپ کے یہ امین علی گنڈا پور جو ہیں ابھی بانی پی ٹی اے سے ملے ہیں، باہر رکھ کے اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ میں 9 نومبر کو ہم ثوابین جلسہ کریں گے، ہم واپس نہیں آئیں گے، میرا یہ خدا نہ خواستہ ہو جائے گا. میں نے بتا واٹ ڈز اٹ مین؟ ایک صوبے کے پرائم منسٹر کو بیسیکلی ان کو اپنے صوبے کا خیال کرنا چاہیے. ان کے پارٹی کا جو پریزیڈنٹ ہے سندھ کے صوبے کا، یا دے شوڈ بی ڈوئنگ آؤٹ پالیٹکس. آپ نے سب کچھ ٹھپ کر کے آپ صرف یہ نعرے لگا دیے اور خلاف بولیے. اٹ از ناٹ ڈیزائرڈ. آپ کو سیاست میں اب آپ کو ڈیموکریٹک نارمز میں آئیں. آپ انتشار کی سطح کو بند کریں. اس وقت پاکستان کینٹ افورڈ کہ ہم نے پولیٹیکل انسٹیبلٹی کرنی ہے. اگر پولیٹیکل انسٹیبلٹی اور ہوتی ہے، آپ سڑکوں پر آتے ہیں جلد سے جلوس مار کٹائی، تو وٹ ڈز مین آپ کی اکانومی تباہ ہو جائے گی. حارث نواز صاحب، لیکن علی امین گنڈا پور کے حوالے سے تو کہا جاتا ہے کہ ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں، اور اگر ہم اور بھی بات کریں سر، تو یہ خان صاحب کی خاموشی اور پھر خان صاحب کو ملاقاتوں کی اجازت ملنا، پھر ان کی بہنوں اور اہلیہ کی رہائی ہونا، تو آپ کے خیال میں ان چیزوں کی اس وقت مطلب یہ چیزیں کوئی اہمیت نہیں رکھتی ہیں؟ بالکل، اس لیے کہ دیکھیں یہ کب تک جیل میں رہیں گی. کوئی ایک طریقہ کورٹس کا ہوتا ہے، اس میں دے ہیو ٹو کم گیٹ اے ریلیف. اگر جائز ریلیف ہے تو میں تو یہاں تک کہتا ہوں کہ بانی پی ٹی اے کو بھی کورٹ سے ریمیڈی لیں. لیکن بجائے اس کے کہ پھر میں آپ یہ کہیں کہ میں سڑکوں پر آؤں گا، میں سڑکوں میں یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا، بجائے کہیں جی میں آؤں گا، میں آگے بائی الیکشن لڑوں گا، آئی ول گو ٹو دا پارلیمنٹ ایز اے اپوزیشن لیڈر، آئی پلے مائی رول اینڈ دین آئی کنٹیسٹ. میرے جو آپ کے جو ہیں 47 فارم کے کیس چل رہے ہیں فارم کے، ان کو لیگ کورٹ پہ اپنے رائے اسمبلی میں میجورٹی گین کریں. یوز ڈیموکریٹک مینز. آپ اس وقت پاکستان اس وقت ہم نہیں افورڈ کر سکتے کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی، بزنس فرینڈلی انوائرمنٹ نہیں ہے، سیکورٹی انوائرمنٹ دن میں خراب ہو رہی ہے، سیکورٹی انوائرمنٹ دن بدن خراب ہو رہی ہیں. ملک میں کیسے سرمایہ کاری ہوگا، کون انویسٹمنٹ آئے گی، یہ چیزوں کو آپ سوچتے ہوئے دیکھیں. لیکن کیا ایک بڑی سیاسی جماعت سے ہاسٹائل ہو کر پاکستان جو ہے وہ آگے بڑھ سکتا ہے سر؟ پھر بتائیے نا کہ وے فارورڈ کیا ہے. مطلب ہم تو اس وقت بدترین سٹینڈ سٹل کا شکار ہیں. وے فارورڈ یہ ہے، دیکھیں وے فارورڈ یہ ہے کہ آپ کی حکومت کا کام ہوتا ہے. اٹ از اسٹیبلشمنٹ گاٹ نتھنگ ٹو ڈو. آپ حکومت کا کام ہے، دینا نیشنل ڈائلاگ کی کال. آپ مذاکرات کریں، خود کال کریں کہ جی ٹھیک ہے بڑی پارٹی ہے، ہم آپ سے مذاکرات کریں، آئے اپنے تحفظات بتائیں. آپ حکومت ڈائلاگ کی بات نہیں کرتی ہے، سارا پریشر ڈالا ہوا ہے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر. سو یو ہیو ٹو کم فارورڈ. آپ آئیں، عوام کو خوشحال کریں، عوام کو خوشحالی دیں، قیمتیں کم کریں، ایکسپورٹ بڑھائیں. دین پیپل ول اسٹارٹ لوکنگ ہیونگ کانفیڈنس ان گورنمنٹ، اور وہ پی ٹی آئی سے دور ہوتے جائیں گے. آپ اگر کرنا چاہتے ہیں یہ کریں. آپ فتنہ کہنا اٹ ول ناٹ ورک. رائٹ. اچھا سر، یہ بڑے ذرا ایک پوائنٹ جس پہ بات کر رہے تھے ابھی بسرا صاحب کہ انتظار پنجوتا صاحب جو ہیں وہ کل 25 دن کے بعد غائب تھے اور وہ بازیاب ہوئے ہیں، اور ان کی حالت بھی آپ نے دیکھی کہ خراب تھی، اچھی نہیں تھی، اور دیکھ کر بڑا دکھ بھی ہوا سر. لیکن خبریں یہ ہیں کہ ان کو تاوان کے لیے اغوا کیا گیا تھا، لیکن سوشل میڈیا پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہاں پہ تو کچھ اور ہی بیانیہ بنایا جا رہا ہے. تو سر یہ جو لوگ جو مسنگ ہو کے پھر ان کا اچانک برآمد ہونا، یہ کس قدر تکلیف دہ یا پریشان کن ہے؟ یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ حکومت وقت کی ذمہ داری. دے شوڈ ٹیک اسٹیپ. آپ انشور کریں کہ ہر ایک کی آپ کی ایز اے حکومت آپ کی ذمہ داری ہے کہ کوئی پاکستان کا شہری یا پاکستان کی پولیٹیکل پارٹی کا لیڈر نہیں بنانا چاہیے. آپ کی ذمہ داری ہے، آپ انشور کریں. دیٹس واٹ آئی سے کہ آپ اپنا کام کریں ٹو این ایکسٹینڈ کہ لوگوں کا کانفیڈنس آپ کو بڑھ جائے. لوگ ٹرسٹ کریں کہ جیسے حکومت ہمارے لیے کام کر رہی ہے، بجائے اس کے کہ لوگوں کا ٹرسٹ اور خراب ہو، دن بدن دیر ہوتے جائیں گے. یہ حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے. دے ناٹ ڈوئنگ دیئر ون بیسٹ جو ان کو کرنا چاہیے. سر لیکن جو بیانیہ بن رہا ہے، اٹھا رہا ہے، لے جا رہا ہے، مطلب اس کو کیسے کاؤنٹر کیا جا سکتا ہے؟ اگر یہ بیانیہ پھیلایا جا رہا ہے دوسری طرف سے، تو اس کو ریاست کی طرف سے بڑی شدت کے ساتھ کاؤنٹر بھی تو کیا جانا چاہیے نا. دیکھیں کاؤنٹر کرنا ہے حکومت نے. اسٹیبلشمنٹ ول نیور سے کہ جی فلان اٹھایا تھا، اس دے ہیو گاٹ نتھنگ ٹو ڈو. دے ول نیور کم گیو اپنی کلیریفی آنے سے دیتے رہیں گے. یہ حکومت کا کہا کہ ہم بتائیں کس نے اٹھایا تھا، کہاں سے، اگر اغوا کیا تھا کس نے کیا تھا، کیا واقعی ان کو اغوا کیا گیا ہے، تاوان کے لیے کیا گیا. یہ حکومت خاموش ہو جاتی ہے. دس از دا ویکنس آف گورنمنٹ. گورنمنٹ ہیز ٹیک دا اونرس بینگ اے رولنگ پارٹی. ٹھیک. بس صاحب آپ کچھ کہہ رہے ہیں، پھر میں سپریم کورٹ کی جو ایشو ہے ان کی طرف آنا چاہ رہی ہوں. بریگیڈیئر صاحب جو کہہ رہے تھے نا کہ یہ آئیں خان صاحب آ کر ڈائلاگ کریں، پارلیمنٹ میں آئیں. بریگیڈیئر صاحب اللہ تعالیٰ اگر آپ کو توفیق دے سچ بولنے کی، تو یہ بھی کہہ دیں کون سی پارلیمنٹ، کون سی حکومت، کون سی وزیر اعظم، کون سا وزیر اعلیٰ جو فارم 47 پہ آئے ہیں؟ بالکل نہیں آئیں گے. اور دوسری بات،
बात बड़ी क्लैरिटी के साथ आपको बता दें, बिल्कुल अली अमीन गंडापुर साहब ने जो बात कही मैं आपको खबर दे देता हूं, इस बार हम वापस जाने के लिए नहीं आ रहे। अच्छा। पारस हम तो आप आएंगे? 8 से 9 तारीख को ये पहले भी कहते थे, चूंकि वो अली अमीन गंडापुर साहब तो आने से पहले ही गायब हो गए सर, दोनों मर्तबा। मेरी गुजारिश सुन ले, इस दफा गायब तो नहीं 8 होंगे। से 9 तारीख में स्वाबी में इकट्ठे हो रहे हैं जी। पूरा पाकिस्तान वहां पे इकट्ठा होगा। अच्छा। और उसके बाद जब तक ये जाली निजाम और जाली असेंबली खत्म नहीं होगी, हम पुरअमन तौर पे ये हम पे लाठी चार्ज करें, ये हम पर आंसू गैस के शेल मारें, हम लोग इंशाल्लाह पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान की अच्छी बात है, जरा सोच लें वो 12 से कहीं 14 हो जाए इस दफा, जो वो स्टोरी बिल्कुल नहीं होता, बिल्कुल नहीं होता। ये आप तारीखें नोट कर लें, हम इंशाल्लाह आ रहे हैं। और दूसरी बात मैं एक और बात क्या नया करेंगे इस मर्तबा? आते तो हर दफा। क्या कह रही है? क्या नया करेंगे इस मर्तबा? क्या मुख्तलिफ होगा? ऐसा क्या करेंगे जो पहले नहीं किया, जिसमें नाकाम नहीं हुए? मैं अर्ज करता हूँ हम बिल्कुल वही करेंगे जो पहले किया है। पहले हमने लास्ट टाइम जब आए थे उस वक्त कॉल थी इत्तेजाज की। अच्छा। हम लोग वापस चले गए। इस दफा हमारा जो प्लान है, हम लोग इधर हमें महीना बैठना पड़े, हमें 2 महीने बैठना पड़े, जब तक ये जाली नहीं, ये वो कहानी है जो गंडापुर साहब ने सुनाई थी। आपने कहा वही करेंगे जो पहले किया, तो मैं समझी कि वही करेंगे, वापस चले जाएंगे। तो देखते हैं फिर 9 तारीख को आप क्या आखिरी फैसला करते हैं। कहीं वापस नहीं जाए। सुन तो ले पारस, मेरे अल्फाज रिकॉर्ड पे रखिएगा जी। अब अगर हम आ रहे हैं 8 तारीख 9 तारीख को स्वाबी, ठीक है, तो जब इस्लामाबाद वापस आएंगे तो वापस नहीं जाएंगे, इसलिए कि पूरा पाकिस्तान इस वक्त महंगाई में, अफरा तफरी में है, अवाम भूख से मर रहे हैं, किसानों पर इन्होंने खुद को शमला कर दिया है। इसलिए हमने ये फैसला किया है कि हम लोग पुरअमन तौर पर यहाँ पर, ये हमारा हक है, आईनी जमहूरी सियासी हक है, लेकिन हमें पता है आगे जो निजाम है, सूबाई मशीनरी भी साथ लाएंगे आप इस दफा के नहीं? अच्छा, मुझे एक बात बताएं, वो वजीर आला हैं, वो सूबे के सदर भी हैं, वो जब आएंगे तो क्यों नहीं साथ लेकर आएंगे? कौन वो सरकारी मुलाजमीन भी आएंगे और फिर बाद में उनको इनाम और तरक्की भी दिया जाएगा, मतलब ये कारकर्दगी का मेयार है सर। और आप जब स्टेट मशीन अपनी सूबे की मशीनरी यहाँ ले आते हैं तो देखा ना 23 हैदराबाद में जो आग लगी थी, कितने दिन लग गए थे उसको बुझने में। कोई सरकारी मशीनरी नहीं है अपना। जब चीफ मिनिस्टर चलता, 1 मिनट ब्रिगेडियर साहब, 1 मिनट, आप वजीर दाखिला रहे, मैं पता है 1 साल आपने क्या किया है। अच्छा, जब वजीर आला चलता है तो वो आकर उसके साथ प्रोटोकॉल होता है, उसके साथ 112T की गाड़ियां होती हैं, उसके साथ एम्बुलेंसेज होती हैं, तो क्या वो लाना जुर्म है? ये सब सरकार के लिए प्रोटोकॉल होता है या एहतजाज के लिए होता है? सुने, मैं फिर आपको समझाने लगा हूँ। मैं समझ गई हूँ बात। चीफ मिनिस्टर ब्रिगेडियर साहब आपकी बात में कुछ कहना चाह रहे हैं, फिर जरा आमिर इलियास राना साहब भी इस पे बात करेंगे। जी ब्रिगेडियर साहब। देखें बात ये है, पारस की बात ये है, क्या ये चीफ मिनिस्टर का, जी देखें ये चीफ मिनिस्टर का काम है कि रोज लेके चढ़ाई करना शुरू कर दें, 20-20, 15-10 गाड़ियां आप फायर ब्रिगेड की ले आए और लेके आ जाएं। सेकंड ये है कि देखें सरकारी मशीनरी इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। आप खुद ये बानी पीटीआई कहते थे कि जी ये सरकारी इस्तेमाल हो रहा है, ये इस्तेमाल हो रहा है, वो इस्तेमाल हो रहा है। पर चीफ मिनिस्टर का काम होता है सूबे में काम करना। जी। आपके सूबे का प्रेसिडेंट, आपका जनरल सेक्रेटरी, आपके लीडरशिप सूबे की, दे हैव टू टेक ओनर्स एंड दे हैव टू कम फॉरवर्ड। सीएम का काम है सूबे में काम करना। ये मैंने पहली दफा देखा है कि चीफ मिनिस्टर तमाम अपने पैराफर्नालिया लेके चल पड़ते हैं, उसके बाद कुछ अर्से का वापस आराम से पहुंच जाते हैं, कुछ होता भी नहीं है। आपको जरा मौका देने दें प्लीज, वो भी आमिर इलियास राना साहब इस पे बात करना चाहेंगे या जरा सुप्रीम कोर्ट के जो और ज्यादा अहम इश्यूज उन पे चले। ये भाषण हमें ना सुनाएं। अगर जिस तरह की जाली निजाम बनाया गया है, जाली हुकूमतें बनाई गई हैं, बसर साहब जरा मौका देते हैं ना सबको जरा इक्वली प्लीज। आप बहुत बोल चुके हैं। आमिर इलियास राना साहब। जी आमिर इलियास राना साहब, आगे चलते हैं। सर, ये चीफ जस्टिस की तैनाती के बाद अब जुडिशल कमीशन की तश्कील के बाद 26वीं तरमीम जो है वो नाफिज हो चुकी है सर, और परसों जो है वो जुडिशल कमीशन का पहला इजलास है। अब आपने देखा कि दूसरी तरफ लाहौर बार ने जो ये आईनी तरमीम है इसको चैलेंज कर दिया है। फिर जो मुनीर मलिक हैं वो अवामी रेफरेंडम और वकला की तहरीक की बात भी कर रहे हैं। आमिर इलियास राना साहब, आप इस ये जो तरमीम है इसका क्या मुस्तकबिल देख रहे हैं? 2-3 चुके गुफ्तगू हुई और उसमें कुछ मैं चाह रही थी आप पहले उसी पे बात कर लेते हैं, इस पे आते हैं। जी बसरा साहब ने जो गुफ्तगू की मैंने स्टार्ट की सुनी, फिर मेरी लाइन ड्रॉप हो गई थी, जो मंसूर अवान पे वो बात कर रहे थे। क्या पीटीआई ने ऑफिशियली क्लेम किया है कि इनको अगवा किसने किया था? जो वो कह रहे हैं कि मंसूर अवान का ही कसूर है,
تو یہ چاہتے ہیں آئندہ وہ یہ بھی یقین دہانی کرانے کی پوزیشن میں کوئی بندہ نہ رہے سرکار کی طرف سے کہ جی ہم کوشش کر رہے ہیں. جو بریگیڈیئر صاحب بار بار بات کر رہے تھے کہ حکومت کا رسپونڈ کیا کرے شہباز شریف, وہ کھڑے ہو کے اپنی سیٹ سے گئے نا قائد حزب اختلاف کے پاس, پارلیمانی لیڈر کے پاس, چیئرمین کے پاس, اور جواباً کیا کہا کہ تم چور ہو, تم ڈکیت ہو. حکومت کس طرح رسپونڈ کرتی ہے جی گفتگو کرنے کے لیے؟ یہی وہ طریقہ کار ہے کہ پارلیمنٹ میں ڈائلاگ کی دعوت دی جاتی ہے, اور وہ کوئی 10 دفعہ دی گئی ہے. جواب میں ایک ہی بات آئی کہ نہیں کریں گے بات, تم چور ہو. اور بات کس سے کریں گے؟ جن کے اوپر الزام لگاتے ہیں کہ انہوں نے ہمارا مینڈیٹ چوری کیا. آج کل لفظ ذرا نرم ہے, وہ کیا وجہ ہے وہ آپ اور ہم پہلے کچھ گفتگو میں ڈسکس کر چکے ہیں کہ وہ کیا ہے, ڈیل ہے, ڈھیل ہے, کوئی انڈرسٹینڈنگ بنانے کی کوشش ہے, وہ کیوں خاموشی ہے. انتظار پنجوتا صاحب کے ساتھ بے پناہ ظلم اور زیادتی ہوا ہے, اس کو ہر پاکستانی بندہ کہتا ہے کہ یہ قابل مذمت ہے. کیا آج سوشل میڈیا پہ پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی کے مقابلہ نہیں شروع ہوا کہ نواز شریف کی اہلیہ کی جب ڈیتھ ہوئی تو پی ٹی آئی والے اس وقت جب وہ بیمار تھی کیا کرنے ہاسپٹل پہنچے تھے, کیا کیا گالیاں نہیں دی, کیا مریم نواز کے ساتھ نہیں کیا. میرا مقصد کسی کا موازنہ کرنا نہیں ہے, لیکن سیاستدان آپس میں بیٹھ کے بات کیوں نہیں کرتے؟ اگر ان کو یہی کچھ کرنا ہے تو آپس میں ڈائلاگ کریں نا. یہ جتنا پریشر ڈال رہے ہیں, یہ کیا خیال ہے کہ شہباز شریف پہ پریشر ڈالنا ہے؟ یہ ایک منٹ مجھے بات کر لینے تھے, میں نے ان کی سارے مینڈیٹ سنے ہیں. ایشو یہ ہے کہ جی بات آپ نے کس سے کرنی ہے. پھر آپ ان کو میر جعفر صادق کہتے ہیں. پھر جب ملٹری کی پہلی دفعہ آئی کہ جی ملٹری کورٹ میں مجھے لے کے جائیں گے تو انہوں نے کہا سپے سالار ہے ہمارے. یہ مختلف اوقات میں مختلف مہینوں میں بات چیت ہوئی. پی ٹی آئی کی قیادت کو چاہیے کہ اپنے لیڈر اور قائد کی رہائی کے لیے راستہ سیاسی طور پہ بنائیں. میں نہیں سمجھتا کہ یہ جس راستے پہ چلنا چاہ رہے ہیں اس میں عمران خان کے لیے راستہ نکل سکتا ہے. یہ پرویز کھٹک صاحب بھی کر چکے ہیں. آپ کو پتا ہے اس وقت ملٹری اسٹیبلشمنٹ ساتھ تھی. اس وقت چودھری نثار وزیر داخلہ تھے 2016 میں, اور ڈی جی ایم او کا لیٹر گیا وزارت داخلہ میں کہ ہمارا ایک سی پیک کا کانوائے گزر رہا ہے, آپ موٹر وے خالی کر دیں. چودھری نثار نے آن ریکارڈ جواب دیا کہ نہیں کراس کر سکتے کیونکہ ہم نے موٹر وے بند کیا ہے کہ چیف منسٹر کے پی یہاں پہ چڑھائی کرنے آ رہے ہیں. یہ کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے, یہ سب ریکارڈ پہ باتیں ہیں. آپ کے خیال میں سٹیٹ اتنی بیٹھ گئی ہے کہ یہ 9 تاریخ کو چلیں گے؟ یہ بلڈ شیڈ کا جو کہہ رہے ہیں کہ میں نہیں چاہ رہا تھا, تو پھر چاہ اور کیا رہے, پریشر میں لانا چاہتے ہیں. تو پھر میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ آپ کوشش کر لیں, دیکھ لیں. اب آپ نے جو بات کی آئینی ترمیم کی, بس ایک لمحے میں بریک کے بعد کر لیں ذرا بات. 26ویں آئینی ترمیم, بالکل 26 بریک کے بعد ذرا کر لیں. رانا صاحب آپ سے ہی شروع کر لوں گی بات ذرا, ٹھیک ہے؟ جی بالکل بالکل. بریک لیتے ہیں, دیکھتے رہے گا نیوز. اچھا رانا صاحب, 2-3 باتیں جلدی. یہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہے, کیا مستقبل اس کا دیکھ رہے ہیں؟ کیا یہ عدلیہ میں چیلنج ہو سکتی ہے؟ اور 27ویں ترمیم جو ہے وہ کب آ سکتی ہے؟ اور اس میں کیا 26ویں ترمیم میں جو ابہام ہیں وہی دور کیے جائیں گے, یا فوجی عدالتوں کی شق بھی شامل ہو سکتی ہے؟ دیکھیں 2-3 چیزیں آپ نے پوچھی ہیں, جلدی بتا دیتے ہیں. منگل کو سپریم جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہو رہا ہے. اگر کوئی ابہام ہوگا تو وہ سامنے آ جائے گا, اگر کوئی اتفاق رائے ہوگا تو وہ بھی سامنے آ جائے گا. اگر وہاں اتفاق رائے نہیں ہوتا تو 27ویں ترمیم آپ ذہن میں رکھیے گا کہ جلدی آئے گی, اگر اسے کچھ دیر سے بھی آنا تو اس نے ہے. اور یہ بات میں 26ویں کے پاس ہونے کے ساتھ سے کہہ رہا ہوں کیونکہ تیاری پوری ہے. اس میں بہت ساری شکیں ہیں جو بہت ساری نکل گئی ہیں, بہت سارے معاملات طے ہو چکے ہیں اس آئینی ترمیم پہ. حکومت کے پاس ووٹ اس دن بھی پورے تھے, مولانا فضل الرحمان نے بالکل درست کہا, اور آج بھی پورے ہیں, قومی اسمبلی میں بھی, سینٹ میں بھی. اور اس کی ترجمانی بروٹل کا لفظ یوز کر کے بلاول بھٹو زرداری نے حیدرآباد میں کر دیا تھا, اور اگلے دن انہوں نے آئینی ترمیم پاس بھی کرا لی تھی. اب دیکھنا یہ ہے کہ کمی بیشی کیا ہے, ہمارے سیاستدان کیسا بیہیو کرتے ہیں, ہماری عدلیہ کا کیا رسپانس آتا ہے. ہمارے نئے چیف جسٹس آف پاکستان جن کے اوپر ایک پریشر پی ٹی آئی نے پہلے سے ہی ڈال دیا کہ ہم دیکھیں گے, کیونکہ ترمیم چیلنج تو ہو چکی ہے, کرنے کو نہیں ہے کچھ. اصل بات ہے کہ اس کا مستقبل کیا ہوگا. جب یہ اگر کام چاہے کثرت رائے سے فیصلہ ہو اور وہ ہو جاتا ہے اور آئینی عدالت کے آئینی بینچ بن جاتے ہیں, تو پھر کس چیز کو آپ چیلنج کرنے جائیں گے؟ پھر تو معاملات اسی آئینی بینچ میں ہی فکس ہوں گے, چاہے ہائی کورٹ سن لے, فیصلہ پھر آئینی بینچ نے کرنا ہے. ہاں اگر کوئی بڑی گڑبڑ ہوتی ہے جو کہ مجھے نظر نہیں آ رہی کہ آئینی بینچ نہ تشکیل پا سکے, اس میں بالکل یہ ہو سکتا ہے کہ جی کثرت رائے سے فیصلہ ہو جس میں حکومت کے پاس اکثریت موجود ہے. ٹھیک ہے شوکت بسر صاحب, یہ آپ سمجھتے ہیں کہ اب چیف جسٹس کی تعینات, جوڈیشل کمیشن کی تشکیل, اور پھر جوڈیشل کمیشن کا پہلا اجلاس جو پرسوں ہونے جا رہا ہے, اس کے بعد 26ویں ترمیم کا چیلنج ہونا؟ پارس انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور عوام کی دعاؤں سے 2025 میں عمران خان صاحب اس ملک کے وزیر اعظم ہوں گے. اچھا. اور سب سے پہلا جو ہم کام کریں گے, یہ جو 26ویں غیر آئینی ترمیم ہے
जो कि आईने पाकिस्तान पर और आजाद अदलिया पर हमला है, उसको हम आते ही खत्म करेंगे। अच्छा। मैं आज मेरे अल्फाज ये याद रखिएगा। दूसरी बात, ये 26वीं तरमीम कर लें, ये 27वीं कर लें, पहले ही मुल्क के अंदर है, और ये जितनी तरामीम है वो पार्लियामेंट जिसमें जो नाकौमी असम्बली मुकम्मल, नामुकम्मल और सेनेट नामुकम्मल और माओ बहनों। एक बात मैं आपसे कहूं, तरमीम का हिस्सा क्यों बने? पार्लियामानी कमेटी में फौरन आपने नाम दे दिए, इजलास का बाइकआउट कर दिया, जुडिशल कमीशन का आप हिस्सा बन गए। जब एक चीज, एक प्रोसेस का आप हिस्सा हैं, तो आप उसे गलत कैसे कह रहे हैं सर? मेरी सुन ले पारस बड़ा अजवाब मुख्तसर सा है जी कि ये जाली निजाम को ना हमने तस्लीम किया है, ना करेंगे, ना इस जाली पार्लियामेंट को तस्लीम करेंगे। बड़ी क्लैरिटी के साथ जिस तरह ये जजेस पर हमला आवर हो चुके हैं, जिस तरह पे ये पार्लियामेंट, देखिए पार्लियामेंट ये नहीं कर सकती, और खास तौर पे वो पार्लियामेंट जिसके पास अवाम का इत्मीनान नहीं, जो अवाम के इलेक्टेड नहीं है। हम तो एक काम करते हैं, मियां नवाज शरीफ के नाम पर वोट लेती है ना मुस्लिम लीग नून, और मियां शहबाज शरीफ उनके भाई हैं। एक सिर्फ सीट मियां नवाज शरीफ वाली का जुडिशियल कमीशन बना दे, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। अगर मियां नवाज शरीफ हार गया पारस, तो मरियम बीबी, शहबाज शरीफ, मेरा सवाल था आप हिस्सा क्यों बने? ये पार्लियामेंट है लेकिन पीटीआई इसका हिस्सा है, जुडिशियल कमीशन आपको नहीं सूट करा लेकिन आप इसका हिस्सा हैं, क्या है? इसलिए सुन लें, इसलिए हिस्सा बन रहे हैं ताकि हम जो अपनी पोजीशन वहां पर वो क्लियर कर सकें। हमने 26वीं आईनी तरमीम को तस्लीम नहीं किया। हाँ, हम जजेस जो हैं हमारे लिए सब काबिल एहतराम है, हम जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के आने पे हमें इतराज नहीं है, लेकिन जो तरीका वारदात इख्तियार किया गया है, जिस अंदाज में 26वीं तरमीम पास करके जो ख्वाजा आसफ जो है, आपको पता है वो नौसरबाजी से बाज नहीं आते, 50-50 हजार वोटों से इलेक्शन हार जाते हैं। उन्होंने कहा कि अगर मंसूर अली शाह साहब को ना हटाया गया, ठीक। साहब से जरा लास्ट कमेंट ले लूं मैं। हारिस नवाज साहब, आपको 26वीं तरमीम जो है वो तो नाफिजुल अमल हो चुकी है, आपको लगता है कि 27वीं आईनी तरमीम आएगी और फौजी अदालतों में सिविलियंस के जो ट्रायल हैं उनको आईनी हैसियत देना, आपके ख्याल में ये दुरुस्त इकदाम होगा? और अगर खान साहब का केस फौजी अदालत में फिर जाता है तो आप नहीं समझते कि उसके कॉन्सिक्वेंसेज होंगे? जितनी मर्जी तरमीम कर लें। देखिए फारिस, बात यह है कि फौजी अदालत तो इसलिए भी होनी चाहिए, फौजी अदालत इसलिए भी होनी चाहिए कि आपके सामने जितने एंटी जो आपके टेररिस्ट पकड़े जाते हैं, जब स्पेशल एंटी टेररिस्ट कोर्ट बनते हैं उनको 8-8 साल लग जाते हैं, फैसला नहीं होता। तो जब तक आप सजा इमीडिएटली नहीं देंगे, डिटरेंस इफेक्ट नहीं होगा, इंसाफ के तकाजे पूरे करें, लेकिन सजा तो दें उसको 3-4 महीने में। हमने ये कहा पहले होती है ना, तो हो सकती है कि वहां से फिर लोग देखें, वजह ये है ना पर देखें नेशनल एक्शन प्लान में ये फैसला हुआ था कि स्पेशल एंटी टेररिस्ट कोर्स को आप फाल करेंगे, उनको कॉन्फिडेंस देंगे। बेशक उनको आप मिलिट्री कंटोनमेंट्स में कर लें, लेकिन टाइम फ्रेम के अंदर करें। अगर आपने 10 साल लगाने हैं तो फिर ये सारे टेररिस्ट जितने टेररिस्ट हैं उनको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। दिस इज द इफेक्ट कि पाकिस्तान ने ये जो हमारा फौज चाहती है वो ये है कि ये जरूर होने चाहिए, लेकिन ट्रांसपेरेंसी का इशू नहीं होगा कल, क्योंकि दूसरी अदालतों में तो फिर ओपन हियरिंग होती है आपके नहीं। इसमें आप ये देखें ना कि आपके पास हाई कोर्ट की रेमेडी है, आपके पास सुप्रीम कोर्ट की रेमेडी है, आप अपना डिफेंस को लॉयर कर सकते हैं, आपके इंसाफ के तकाजे पूरे होते हैं, कौन सी चीज की कमी है? दैट्स द थिंग। ठीक है जी, आमिर इलियास राना साहब प्लीज। एक फिक्र मुझे कहना, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ, शौकत साहब ने बड़ी बजा बात कही कि हल्के खुलवा लें। तो पीटीआई ने हमेशा केपी के इलेक्शन की बात किया कि शफाफ हुए हैं, तो उमर अयूब ने स्टे क्यों लिया? 1.5 लाख की उनकी लीड थी। नवाज शरीफ का हल्का मानसेरा वाला खुलवा दें, बस सारी चीजें सामने आ जाएंगी। बस इतनी सी बात है जी। मैं आपके ऑफर को तस्लीम करता हूँ, उमर अयूब साहब वाला हल्का खुलवा लेते हैं, और मियां उमर अयूब साहब वाला हल्का खुलवा लेते हैं। मैं राना साहब के ऑफर को एक्सेप्ट करता हूँ, और दोनों हल्के नवाज शरीफ वाला, लाहौर वाला और मनसेरा वाला खोल दें। क्यों लिया फिर? स्टे क्यों लिया? मैं बताता हूँ, इसलिए लिया है कि काजी फाइज ईसा के होते हुए हमारे एमएनए जो जीते हुए थे 50-50 लाख वोटों से, उनको दोबारा रिकाउंटिंग में हरा दिया गया। दूसरी बात, एक बात मैं और कह दूं, एक बात और, अब ले लेंगे, अब काजी साहब चलेंगे, अब ले लेंगे। दूसरी बात पारस, ये फौजी अदालतें बनाएं, ये 28वीं तरमीम ले आए, ये 100वीं तरमीम ले आए, हमारे लिए तो पहले इनका जाना ठहर गया है। ये जो मुझ मर्जी कर रहे, ना इमरान खान झुका है ना झुकेंगे। इंशाल्लाह इनको जो फार्म 47 की जाली पैदावार है, इनको भगा के दम लेंगे। हारिस नवाज साहब, शौकत बसरा साहब और आमिर इलियास राना साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। ख्याल रखिए। पारस जहां से इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।